अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल हैं आप लोगों के? ठीक ठाक हैं, खैर खैरियत से हैं। मैं हूं आपका होस्ट अता अंजुम, इटली से आपसे मुखातिब हूं और आपके लिए मैं कुछ वाक़यात लेके आता रहता हूं जो हॉरर होते हैं और सच्चे भी वाक़यात होते हैं बीच में, और कुछ लोग मुझे जैसे भेजते हैं मैं आप लोगों को वैसे ही वो बता देता हूं, जो जिससे मैं मुतमईन होता हूं वो वाक़यात आप तक पहुंचाता हूं। तो दोस्तों, मैं इटली वापस आ चुका हूँ आप सबकी दुआओं से, और आपका वक्त ज़ाहिर नहीं करूँगा, कहानी की तरफ आते हैं। ये वाक़या मुझे इटली से ही एक हमारे दोस्त हैं, शुएब उनका नाम है, ये वाक़या उसने मुझे बताया। ये उनके साथ हकीकी वाक़या है। वो बताते हैं शुएब के इटली का एक इलाका है, उसका नाम है मचेराते। मचेराते में ज़्यादातर काम चमड़े का काम होता है, लेदर का काम होता है। तो शुएब एक फैक्ट्री में वहाँ मुलाजिम है। वो बताता है कि हमारी शिफ्टें बदलती रहती हैं, कभी दिन में ड्यूटी आ जाती है, कभी नाइट ड्यूटी आ जाती है। तो एक रात का वाक़या शुएब ने बताया कि उनकी ड्यूटी नाइट की ड्यूटी थी और वो तकरीबन सुबह 4 बजे ख़त्म हुई। कहता है सुबह 4 बजे जब ड्यूटी ख़त्म हुई तो कहने लगा फैक्ट्री से हमारा घर ज़्यादा दूर नहीं था, वहाँ पे एक पहाड़ी सिलसिला है और उन पहाड़ों पे से उतरता हुआ एक रास्ता आता था जो बहुत ही तंग रास्ता था, लेकिन वहाँ पे सड़क मौजूद थी जहाँ पे वहाँ के मुकामी लोग भी और कुछ आगे जाने वाले भी गुजरा करते थे। शुएब ने बताया कि मैं वहाँ से छुट्टी करके जब मैं पहाड़ी से नीचे उतर रहा था तो अंधेरा था, कोई कोई लाइट वहाँ जल रही थी जिसमें मध्यम सी रोशनी में मुझे रास्ता नज़र आता था, क्योंकि हमारा घर ज़्यादा दूर नहीं था, हार्डली 10 मिनट का रास्ता था पैदल। तो मैं आदी था, वहाँ से आता जाता था। कहने लगा मैं वहाँ से उतर रहा था रास्ते पर, तो क्या देखता हूँ कि एक इटालियन औरत मेरी तरफ भागती हुई आई। उसने इटालियन लिबास पहना हुआ था, सर्दियों के दिन थे, पैंट वगैरह पहनी, ऊपर उसने एक बड़ा अच्छा कोट पहना हुआ और बहुत ही खूबसूरत पुरकशिश चेहरे वाली औरत थी। मेरे पास वो दौड़ती हुई आई और उसने इटालियन ज़बान में मुझसे कहा कि मेरी मदद करो, मैं बहुत परेशानी में हूँ, मेरी गाड़ी जो है वो टकरा के नीचे गिर गई है और नीचे जाके वो दरख्तों के अंदर दोबारा टकराई और वहाँ फंसी पड़ी है। मेरी गाड़ी में मेरा खाविंद भी था, लेकिन मेरा खाविंद मर चुका है, और पीछे जो है सीट के ऊपर मेरा एक छोटा सा बच्चा है, तकरीबन 1 साल का। वो ज़िंदा है, लेकिन वो भी मर जाएगा अगर तुम मेरे साथ उसकी हेल्प नहीं करोगे निकालने में। मैं उसे नहीं निकाल सकती, प्लीज़ मेरी हेल्प करो आप जल्दी। यहाँ पे कोई भी नहीं है और मेरे मोबाइल शोबाइल सब कुछ इधर उधर हो चुके हैं। खैर वो इटालियन औरत थी। पहले मैं कुछ थोड़ा सा डरा भी कि ये टाइम और ये मुझे मदद के लिए पुकार रही है। खैर जान बचाने का मसला था, लिहाजा मैं फौरी तौर पे उसके साथ भागा। वहाँ रोड के साथ साथ बहुत बड़े बड़े दरख्त थे, ऊंचे ऊंचे। खैर उन दरख्तों को फलांगता हुआ उसके साथ साथ मैं, ज़्यादा गहरी खाई नहीं थी, लेकिन वो टकराई बुरी तरह से थी, और वो गाड़ी जो नीचे जाके भी जिन दरख्तों में टकराई हुई थी, बड़ी बुरी तरह वो गाड़ी वहाँ टकराई थी। खैर मैं उसके साथ उतरता उतरता चला गया। जाके मैंने देखा, मेरा ध्यान अब गाड़ी की तरफ था। जिस साइड से मैं गया उस साइड से मुझे वहाँ एक इटालियन नज़र आया, जिसके इतनी बुरी चोट लगी थी कि उसका जो सर था वो ऐसा लगता था कि वो क्रैक होके थोड़ा सा ऊपर हो गया है और बुरी तरह डैमेज था। मैंने फौरी तौर पे पिछला दरवाज़ा खोलने की कोशिश की तो पिछला दरवाज़ा नहीं खुल रहा था। खैर मैंने जैसे तैसे करके पूरी कुव्वत से अपनी कोनी का ज़ोर से जो उसमें ज़रब लगाई तो उसका शीशा टूट गया। पीछे क्या देखता हूँ कि वाकई एक बच्चा था। मैंने जल्दी से दरवाज़ा खोला, और क्योंकि वो सेफ्टी बेल्ट के अंदर था बच्चा, यहाँ बच्चों को भी सेफ्टी बेल्ट करके ही पीछे बिठाया जाता है,
کہتا ہے میں نے جیسے ہی اس بچے کو اٹھایا تو وہ بچہ رو رہا تھا، خیر وہ بالکل صحیح سلامت تھا، میں نے اسے گود میں اٹھا لیا۔ اٹھا کے میں واپس پلٹا کہ اس کی ماں کو دوں، تو کیا دیکھتا ہوں کہ اس کی ماں غائب تھی، ماں اس کی نظر ہی نہیں آ رہی تھی جو میرے ساتھ اتری تھی۔ میں بڑا پریشان ہوا کہ یا اللہ یہ کیا ماجرا ہے، وہ عورت بھی غائب ہو گئی، یہ بچہ تو واقعی ہے۔ کہتا ہے میں نے فٹافٹ اپنے موبائل کی لائٹ جلائی اور میں نے اندر سے جائزہ لیا، تو آپ یہ بات سن کے آپ بھی یقیناً حیران ہوں گے، رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے کہ جو عورت مجھے بلا کر لائی تھی وہ عورت ڈرائیونگ سیٹ پر بری طرح سے ڈیمیج پڑی ہوئی تھی، اور اس کا اتنا برا حال تھا کہ اس کا چہرہ مسخ ہو چکا تھا، اس بری طریقے سے وہ گاڑی ڈرائیو کرتے ہوئے درخت سے ٹکرائی تھی کہ بالکل خون و خون تھی۔ دونوں میاں بیوی جو اگلی سیٹ پہ بیٹھے ہوئے تھے، میں نے دیکھا وہ دونوں مرے ہوئے تھے، اس کی ماں بھی مری ہوئی تھی۔ میں دیکھ کے بہت گھبرا گیا، بہت خوف میں آ گیا۔ خیر میں نے جلدی سے وہاں سے واپس پلٹا، اس بچے کو گود میں لیا اور میں چڑھتا ہوا واپسی اوپر آیا۔ وہاں آ کے کہتا ہے میں نے فوری طور پہ یہاں کے جو سیکورٹی ادارے ہیں ان کو کال کری اور ان کو بلایا، تو وہاں تقریباً 5 سے 6 منٹ کے اندر فوری طور پہ سیکورٹی والے پہنچ گئے، وہاں کی پولیس وغیرہ پہنچ گئی۔ یہ ماجرا میں نے ان کی پولیس کو بتایا، وہ بچہ ان کے حوالے کیا۔ خیر انہوں نے آ کے جائزہ لیا تو دیکھا کہ وہ ایک بہت ہی برا، پہلے اوپر والے درخت سے ٹکرائی تھی، سڑک کے کنارے لگا ہوا ایک درخت تھا، اس کے بعد وہ نیچے گر کے نیچے درختوں سے ٹکرائی تھی، تو وہ دونوں میاں بیوی موقع پر ہی ان کی ڈیتھ ہو چکی تھی، وہ مر چکے ہوئے تھے، اور وہ بچہ زندہ سلامت ہم نکالنے میں کامیاب ہو گئے۔ یہ واقعہ ایسا ہے کہ وہ کہتا ہے میں زندگی بھر نہیں بھول سکتا، کیونکہ یہ واقعہ خود اس کے ساتھ پیش آیا تھا۔ تو دوستو اللہ بہتر جانتا ہے کہ وہ کیا تھا، کیا وہ جنات میں سے تھی جو اس کا روپ دھار کے اس نے واقعہ دیکھا اور مدد کے لیے اس نے آ کے شعیب کو بلایا۔ ماں کی ممتا تھی جسے اللہ تعالیٰ نے سنا اور اس کے بچے کو بچایا۔ جو بھی کچھ تھا، بہرحال یہ ایک ہی بہت ہی حیران کن واقعہ تھا کہ ماں مرنے کے بعد بھی اپنی اولاد کی سیفٹی اور اس کی زندگی چاہتی ہے اور اس کا بھلا چاہتی ہے۔ تو بہرحال یہ اللہ کے معاملات ہیں، یہ غیبی معاملات ہیں، وہ کیا تھا، لیکن وہ مری ہوئی عورت کی شکل میں آ کر بچے کو بچانے میں کامیابی ہوئی۔ تو دوستو یہ ایک واقعہ تھا، شعیب نے مجھے بتایا تو میرے دل کو لگا، میں چاہتا تھا آپ لوگوں سے شیئر کروں۔ تو اگر آپ کو پسند آئے تو پلیز اسے لائک کریں اور اپنے دوستوں کو شیئر کریں۔ بس آپ سے ریکویسٹ یہ ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ نئی اچھی کہانیاں آپ تک میں پہنچاتا رہوں۔ تو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے انجم عطا کو اجازت دیں، بہت ساری آپ لوگوں کے لیے دعائیں۔ السلام علیکم۔